हाँ, मैं शुक्रिया करना चाहूँगा डोनर्स का, स्पेशली यहाँ पे जो बिली खान और उसकी फैमिली ने यहाँ पे डोनेशन भेजे थे जी, और ये अपने सिस्टर ज़ैनब के नाम से, क्योंकि वो तकरीबन 10 साल पहले रद्द फरमा गई। तो अल्लाह पाक से मैं दुआ गूँ कि अल्लाह पाक उनकी दर्जात बुलंद फरमाएँ। और इसके साथ जो है एक दो फैमिली ने लाहौर से कुछ डोनेशन भेजे थे, तो उनके डोनेशन से मिला के हम इस वक्त यहाँ, कल हमने इफ्तार पार्टी की इख्तिमाम की थी, और आज यहाँ लंच इनके लिए हमने इख्तिमाम किया है। साथ फिर कोई फूड पैकेज है इंशाल्लाह, अभी डी साहब के सरपरस्ती में हम खाने के बाद वो रिलीफ भी तकसीम कर लेंगे। तो मैं अल्लाह के हुजूर दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक हम सब से इस तरह नए काम करवाते रहें। और मैं स्पेशली अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करूँ कम है कि अल्लाह पाक ने मुझे न्यू ईयर इनके साथ गुजारने की तौफीक दी। और आज ईद के दिन मुझे फ़ख्र है कि मैं मतलब मेरे ख्याल में मेरे सब ईदों में सबसे ये बेस्ट ईद है कि मैंने ये ईद जो है ना एक बामकसद ईद, जो मोस्ट डिज़र्विंग लोग हैं, जो लोग तकलीफ में थे, उनके साथ मैंने आके अपनी ईद मैंने गुजार ली है। तो मेरे ख्याल में मेरे लिए बहुत बड़ी सादत की बात है। तो अब मैं चाहूँगा कि डी साहब कुछ प्लीज़ आप अगर सर आप कुछ कहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब राजा अयूब साहब, जो अयूब हमदर्द फाउंडेशन कॉल फॉर कास्ट की तरफ से आप हमेशा से डे 1 से रिप्रेजेंट करते हैं, और यहाँ के जो मुतासरीन बिलखुसूस हक सिंह जो इस वक्त गाँव में टेंट विलेज में रहते हैं, हमारे सारे भाई, आज चूँकि ईद उल फितर का भी दिन है, तो सबसे पहले तो आप सबको ईद उल फितर मुबारक हो। और बाकी आप सब आई विटनेस हैं डे 1 से, जब से ये गल्फ़ का इवेंट हुआ है और आप मुतासिर हो गए। आप ये जो झील बनने की वजह से आपकी मकानात ज़मीनें ज़ेराब आ गई, जिसकी वजह से आपको आर्जी तौर पर जब यहाँ शिफ्ट किया, इसके बाद न सिर्फ हमारी सूबाई हुकूमत, हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट, हमारे तमाम मुतल्लिका जितने भी इदारे हैं, इनके साथ साथ ये हमारे जो NGOs हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट्स हैं, चैरिटी डोनर्स हैं, इन सब ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया आप लोगों की मदद करने में। जो मैक्सिमम जो हो सकता है करने के लिए उन्होंने शुरू से कोशिश की। इसमें हमारे अयूब हमदर्द फाउंडेशन कॉल फॉर कास्ट की तरफ से हमेशा से ये अयूब साहब हर जगह, चाहे रोशन हो, तालिदास हो, आगे खलती हो और दिगर जगह हों, और बिलखुसूस इधर इस एरिया में, क्योंकि आप लोग ज़्यादा मुतासिर थे, डिस्प्लेस हो गए थे और टेंटों में रहे थे। आपने सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोगों ने सर्दियां भी इसी टेंट में गुजारे। गवर्नमेंट आप गिलगित बल्तिस्तान और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन यही कर सकती थी कि इमरजेंसी बुनियादों पर आपको विंटर टेंट विलेजेस प्रोवाइड किया जाए। और दूसरी अहम बात यह थी कि आपके लिए परमानेंट रिहेबिलिटेशन का बंदोबस्त किया जाए, जिसके लिए ज़मीन का हुसूल और ज़मीन की प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन और अलाटमेंट बड़ी अहम थी, जिस पर यहाँ के अमायदीन, नोटेबल्स, यहाँ ये जो हमारा रोशन है, हक स्टीम के यहाँ के बड़ों ने भी आप लोगों के साथ बहुत बड़ा ताउन किया। उन्होंने भी करके उन सब के कंसेंसस से आप लोगों के लिए सूबाई हुकूमत ने भी 22 कनाल ज़मीन इस जगह पे अलाट करके दे दी, और इसका होमवर्क तकरीबन मुकम्मल हो गया। इसके अलावा न सिर्फ अयूब साहब के साथ, जो कि खुद हमेशा वॉलंटरीली इसके लिए पेश होते हैं, अयूब हमदर्द फाउंडेशन, इनका जो कॉल फॉर कास्ट है, ये हमेशा से आते रहे हैं और ये खबरगिरी करते रहे हैं, हमसे भी राबिता करते रहते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। तो जो ये कर सकते थे उन्होंने अभी तक किया, मज़ीद कोशिश कर रहे हैं। बाकी परमानेंट आप लोगों की रिहेबिलिटेशन के लिए ज़मीन ऑलरेडी आइडेंटिफाइड है, मार्किंग भी हो गई, डॉक्यूमेंट्स भी बन गए हैं, और कुछ मज़ीद NGOs हैं। मामला ये था कि क्योंकि सर्दियां आ गई थी, सर्दियों में ये कंस्ट्रक्शन का काम नहीं हो सकता था, जिसकी वजह से आप लोगों को भी पता था, आप लोग खुद भी कह रहे थे कि ये मार्च और ये ईद के बाद आनवाड़ ये काम हो जाए तो बेहतर होगा। सब आपने सब्र, तहम्मुल, बर्दाश्त, बच्चों के साथ, फैमिली के साथ आपने यहाँ सब्र तहम्मुल के साथ गुजारा। तो इसमें कोई भी न सिर्फ गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन
کوئی بھی اس میں غافل نہیں ہے، آپ کے ایشوز، آپ کے مسائل سب واقف ہے اور دن بدن اس حوالے سے پوچھتے رہتے ہیں۔ تو اب انشاءاللہ آپ سب کے تعاون سے علاقے کے بڑے جو ہمارے عمائدین ہیں، یہاں کے نمبرداران ہیں، نوٹیبل، ان سب کے تعاون سے جو کام ہو گیا ہے اس پر انشاءاللہ ابھی مزید ایگزیکیوشن شروع ہوگی، جس میں 4-5 مزید ڈونرز بھی ہیں۔ ایوب صاحب کا بھی انٹرسٹ ہے، ایوب ہمدرد فاؤنڈیشن بھی اس میں انٹرسٹڈ ہے اور انہوں نے بھی اپنی لیمٹس، اپنی چیزیں بتائی ہیں۔ تو انشاءاللہ اب آج عید منا رہے ہیں، ہم سب عید کی خوشیاں منا رہے ہیں، آپ سب، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے اس لیے یہاں ہم سب آئے۔ ایوب صاحب اسلام آباد سے ادھر آئے اور ہم بھی اس لیے آئے کہ آپ لوگ جو ہیں یہاں ٹینٹو میں رہ رہے ہیں، آپ لوگ اس کے آپ لوگوں کے ساتھ جوائن کرنا ہم سب کا فرض بنتا ہے۔ اور دوسری بات، مزید ہم جو بھی گورنمنٹ آف گلگت بلتستان کی جو ہمیں ہدایات ہیں، وہ ہے ہمارے این جی اوز کے جو SOPs ہیں، ان کے مطابق انشاءاللہ یہ آپ لوگوں کا یہ کام کرتا ہوا آپ لوگوں کو نظر آ جائے گا انشاءاللہ۔ تو بس آپ دعا کریں، ہم سب دعا کریں کہ آپ پرامن انداز میں، خوشگوار ماحول میں، رواداری، اخوت، بھائی چارگی کے ساتھ، کوآرڈینیشن کے ساتھ انشاءاللہ آپ رہیں گے تو یہ کام انشاءاللہ ہو جائے گا۔ جس طرح آپ نے دیکھا کہ بڈورداس میں تقریباً 50 مکانات بن گئے، مزید بھی اس یونیورسٹی آف لاہور کا مزید بھی ان کے اس میں شامل ہے، مزید بھی وہاں انشاءاللہ مکانات بن جائیں گے متاثر۔ اسی طرح وہ ادھر بھی آئے ہیں، ادھر بھی دیکھا، یہاں بھی انٹرسٹ ہے۔ تو انشاءاللہ ہم تمام یہ جو این جی اوز ہیں، نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہیں، ان سب کے ساتھ ہماری کوآرڈینیشن ہے۔ تو انشاءاللہ یہ والا کام بھی آپ کا ہو جائے گا۔ ہماری خواہش ہے، دعا ہے، تمنا ہے کہ آپ لوگوں کے مکانات بھی بن جائیں، جہاں زمین الاٹ ہو گئی ہے صوبائی حکومت نے کیا آپ لوگوں کے لیے، اور یہاں آپ مکانات بننے کے بعد آپ وہاں بسیں، اور پھر ہم دوبارہ آ کے آپ کے گھروں کی انوگریشن بھی ہو جائے، کوئی ہمارے بڑے آ جائے، انوگریٹ بھی کرے، خوبصورت سا ماحول ہو، اور ہمیشہ کے لیے آپ کا یہ جو مسئلہ ہے ٹینٹ سے نکل کر آپ انشاءاللہ گھروں میں بسیں گے انشاءاللہ۔ آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں اس پر، آپ بھی، ہماری بھی دن رات کوششیں ہیں۔ اسی طرح کے جو ہمارے مخیر حضرات ہیں، فلنتھروپسٹ ہیں، ڈونرز ہیں، چیریٹی ڈونرز ہیں، اس طرح جو ہمیشہ سے شروع سے کام کرتے ہیں، تو راجہ صاحب ہمارے اس حوالے سے بہت ہی کنسرن ہے، ہمیشہ سے ہمارے پاس فون بھی کرتے ہیں، اچھا پوچھتے رہتے ہیں کہ ہم اس جگہ پہ ابھی ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم یہ کر سکتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ وہ کرتے ہیں، اور پھر یہ آتے ہیں پریکٹیکلی آ کے جو ہو سکتا ہے کرتے رہتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ان مکانات کے بنانے میں بھی انشاءاللہ آپ کا رول، آپ کا شیئر، آپ کا کردار اسی طرح رہے گا، اور ایک دن ہم سب مل کے انشاءاللہ آ کے وہ مکانات کی انوگریشن کریں، ہماری یہ تمنا خواہش ہے۔ جس طرح آپ نے خالتی میں آ کے کر لیا، تو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی ابھی بھی میں کال فار کاز سے، آپ کی وساطت سے، اس کمیونٹی کی وساطت سے، کال فار کاز جن کی مدد سے ایوب ہمدرد فاؤنڈیشن نے اس وقت 40 گھر اب تک بنا لیے، تو انشاءاللہ کوشش اور ہوگی۔ مزید آپ نے ایوب صاحب نے ادھر خالتی میں بھی، پھر روشن میں بھی، اور ادھر اشکومن میں بھی انہوں نے تیار کر کے چابیاں بھی حوالہ کر، ابھی لوگ متاثرین گھروں میں، ان گھروں میں بس رہے ہیں۔ اشرف الانبیاء والمرسلین اللهم انی اسالک ایمانا کاملا ویقینا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طیبا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار یا عزیز یا غفار رب زدنا علمی والحقنا بالصالحین۔ یا اللہ ہم سب کی کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ پوری امت کی پورے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ بڑے دن ہے، یا اللہ آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں، یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، یا اللہ خطا کار ہے، سیاہ کار ہے، جو بھی ہے تیرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ یا اللہ آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں، چھوٹے بچے بھی ہے، سفید ریش داڑھی والے بھی ہے، یا اللہ نوجوان بھی ہے، یا اللہ پاک، یا اللہ آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں، اے اللہ پاک جتنے دور سے، یا اللہ ایوب فاؤنڈیشن ہمدرد، اے اللہ پاک جتنے دور سے، یا اللہ تکلیف سے، یا اللہ یہاں پہنچ کر، اے اللہ ان متاثرین کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھ کر، ان کے درد کو اپنے درد سمجھ کر، اے اللہ پاک آج ہمارے ساتھ عید منائے ہے، اے اللہ پاک، اے اللہ اپنے گھروں کو چھوڑ کر، یا اللہ ہمارے ساتھ خوشی منائے، اے اللہ پاک تو ان کے گھروں میں خوشیاں عطا فرما، اے اللہ پاک تو ان کے گھروں میں خوشیاں عطا فرما، اے اللہ پاک تو غفور الرحیم ہے، اے اللہ پاک
اے اللہ پاک इनके घर में जो भी बीमारियां हैं अल्लाह सबकी बीमारियों को दूर फरमा। ए अल्लाह पाक हमारे जो ज़ैनब खान है ए अल्लाह पाक जो हमारे लिए या अल्लाह पाक रिलीफ भेजे हैं ए अल्लाह पाक अयूब फाउंडेशन की वसअत से अल्लाह पाक इनके अल्लाह पाक घर में या अल्लाह पाक या जो भी बीमारी है अल्लाह पाक बीमारियों को दूर फरमा। ए अल्लाह पाक इनके घर में अल्लाह पाक जो बीमारी है बीमारियों को दूर फरमा। आमीन। ए अल्लाह पाक आमीन, हमारे आमीन। डीसी साहब अल्लाह पाक हर वक्त हमारे लिए अल्लाह पाक कोशिश करते हैं। अल्लाह पाक हर टाइम अल्लाह पाक मुतासरीन के दुख अपने दुख समझ कर रात 11 बजे 12 बजे भी अल्लाह पाक इधर आकर मुतासरीन के हाल अहवाल पूछते हैं। अल्लाह पाक हमारे डीसी साहब की अल्लाह पाक घर में अल्लाह पाक जितने भी अल्लाह पाक है अल्लाह पाक के बीमार है इन सबको शफाए कामिला अजरा मुस्तक़िला नसीब फरमा। अल्लाह पाक अल्लाह तू गफूर रहीम है। हमारे आसिफ भाई अल्लाह पाक हर टाइम हमारे साथ खड़े होते हैं। अल्लाह पाक इनके घर में अल्लाह पाक खुशहाली अता फरमा। अल्लाह हमारे दुआओं को कबूल फरमा। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सय्यदना मुहम्मद व अला आलिहि। आमीन।